अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, खुशबाश होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम बिल्कुल ठीक हैं और मैं अल्लाह ताला से उम्मीद करती हूँ कि आप बिल्कुल ठीक हों, जहाँ भी रहें बस खुश रहें, अपने प्यारों के साथ रहें और मज़े से ईद की तैयारियाँ करें, ईद गुज़ारें और ईद को सेलिब्रेट करें। तो जी जनाब, बिल्कुल हम भी यहाँ ईद की तैयारियाँ करने के लिए निकल चुके हैं, यानी कि बिल्कुल ही जो कहते हैं ना लास्ट मोमेंट है, यानी कि ये ईद से 2 डेज़ से पहले की वीडियो है। तो बस मेरी एक बेटी की ना जूता लेने वाला रहता था, आज लेते हैं, बस बाहर जाएँगे, नेक्स्ट वीक चलेंगे, करते कराते ना एंड हो गया। बस मैंने यानी कि आपकी बहन ने क्या किया, मॉर्निंग में नाश्ता भी नहीं किया, बस उठी और टाउन में बस पास लिया और निकल गई। बस फिर आके मैंने बेटी की चप्पल लेनी थी वो ली, उसके बाद मुझे इतनी शदीद भूख लग गई कि बस मैं ना फूड कोर्ट की तरफ निकल आई। मैंने कहा ना मुझे कुछ खाना चाहिए इससे पहले कि पेट में चूहे बिल्लियाँ सारा कुछ दौड़ने लग जाएं। तो बस पहुँचो यार और बस कुछ ना कुछ खा लो। तो अब ये आप जब खाने वाले एरिया में आते हैं तो डिसाइड नहीं हो रहा कि क्या खाऊँ क्या ना लूँ, कहाँ पे जाऊँ। फिर मैंने सोचा कि चले मोस्ट फेवरेट स्टारबक्स पे चलते हैं। वहाँ पे जाके अपने लिए मैंने कॉफ़ी ऑर्डर की, क्रोसेंट ऑर्डर किए और आराम से बैठ के खाना शुरू किया। और इतना मज़े का माहौल था, यकीन कीजिए इतना मज़े का माहौल। और बस मुझे वहाँ पे बैठ के मेरी इतनी प्यारी प्यारी सहेलियाँ याद आईं। और वो कॉलेज का जो एक बड़ा यूनिक सा टाइम होता है ना, मतलब कि कैंटीन पे बैठ के समोसे, सवेरे सवेरे चाय दे कप ते लेज़, आय हाय हाय, वो मुझे टाइम याद आ गया। और मेरी एक फ्रेंड है, तो उसको बस होता था कि मसाला लेज़ खाना है। आपको पता होगा ना लेज़ का मसाला लेज़ जो होता है, और मुझे वो इतना पसंद नहीं था, लेकिन उसकी खुशी की खातिर मुझे वो मसाला लेज़ भी खाना पड़ता था। देखो सहेलियाँ की करवांदियां ने ताड़े को। मुझे लगता है वो चीज़ वाला साल्टेड मैं वो खाती होती थी, लेकिन उसके कहने पे मुझे मसाला लेज़ भी खाना पड़ता था और साथ में फिर कोक भी पीनी पड़ती थी। तो यहाँ पे बस मैंने अकेले बैठ के अपनी कॉफ़ी एंजॉय की और बस अब बैठ के खाया, बेटी के साथ कुछ बातें की। फिर मेरी बेटी थक गई और मैं किसी और स्टोर में 2-3 स्टोर्स पे बिल्कुल नहीं गई। मैंने सोचा ईद के बाद खुद को समझाया कि बीबी अब घर चलो, घर में बड़े काम करने वाले पड़े हैं। मियाँ साहब ये रात का लेके आए थे कीमा, तो मैंने सोचा इनको कबाब बना के ना तो फ्रीज़ कर लेते हैं, काफ़ी दिन हुए थे, ख़त्म हुए पड़े थे। तो यहाँ पे कीमा के अंदर ही कैरेट्स और ग्रीन चिली, जिंजर गार्लिक सारा कुछ मेरे हस्बैंड जो भी करवाना होता है ना उधर से करवा के मशीन के अंदर डलवा के तो बस घर लेके आते हैं। घर में आके जस्ट मैंने जो मसाला होता है ना, टिक्का कबाब वाला, वो वाला मिक्स करना होता है, या चपली कबाब वाला मिक्स करके तो बस इनको शेप दे के रखनी है, वो कर लिया। फिर जनाब ये रात का टाइम था तो मैंने ये माश की दाल भिगो दी। मैंने कहा दही बड़े जो है ना वो भी तो ईद पे बनने ही बनने, और फिर गर्मियाँ आ रही हैं, डेली का काम है ये, तो इसको भिगो के रख दिया। यानी कि ये हालात हो गए हैं अब कि आपकी बहन मेहंदियाँ लगाने के बजाय ना ये सोच रही है क्या क्या करना है। घरेलू ख़वातीन पहले ये काम ख़त्म करने ज़्यादा ज़रूरी है। सुबह उठी, पोरिज का नाश्ता किया और बस फिर 11 नंबर सवारी तैयार होगी। देख लें काम कर कर के, बोल बोल के मेरे गले की ये हालत हो गई है। फिर मैं और मेरी फ्रेंड जनाब यहाँ पे पहुँचे हैं एक देसी स्टोर पे, एशियन स्टोर पे। वहाँ पे कुछ मसाले वगैरह लेने थे। यानी कि यार पाकिस्तान में जब हम होते थे मैरिड लाइफ से पहले, तो ये सारे काम मेरी अम्मी करती होती थी। सबकी अम्मियाँ ही मुझे लगता है करती हैं। ईद से पहले मसाले वगैरह साफ़ कर लेने, लहसुन छील के रख लेना, धनिया काट के रख लेना, और कुर्बानी के लिए माशाल्लाह से सुबह के लिए जब ईद में होती है, कुर्बानी करनी होती है, तो इतने बर्तन जिनकी ज़रूरत पड़ती है, बड़े बड़े देगचे, पराते वगैरह, वो मेरी अम्मी जी ने पहले निकाल के रख लेनी। और तो और स्पेशली पोने जो होते हैं ना, मतलब दस्तरख़्वान पे डालने के लिए, चीज़ों को ढकने के लिए, वो मतलब स्पेशल मंगवाए जाते थे बाज़ार से। और मेरी अम्मी ने पहले कहना शुरू कर देना कि ईद वाले दिन ना पौने नहीं जे लब्भने ते प्लेटां नहीं लब्भनियां, वो पहले नंबर ते रखनियां ते सामने सामने कि तुहानू पता रहे, ये ना होए उस टाइम अस तुहानू वादा दईए तो तुहानू कुछ मिले ही ना। और ये देखें मुझे जो मिलना था वो मुझे मिल गया। सीरियसली इसके मिलने की इतनी मुझे खुशी हुई, इतनी खुशी कि मैं मसाले वगैरह भूल गई। मैंने कहा बहन मेरी जो फ्रेंड थी, तुमने जो लेना लो, मैं पहले ये उठा लूँ, ये मुझे इतने पसंद हैं। कनौर वाले नूडल्स यहाँ पे बहुत कम मिलते होते थे पहले, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब तो काफ़ी मिल रहे हैं। मैंने पहले भी 2 स्टोर पे कहा था तो वो मुझे ला देते थे। वो स्टोर भी थोड़े दूर थे, ये स्टोर घर के करीब है, तो चलो शुक्र है अब मैं ले लिया करूँगी। तो बस फिर अम्मियाँ ऐसे ही करती होती थी, और अब ये देखिए अम्मियों के करने वाले काम अब हम कर रहे हैं, क्योंकि अब हम भी अम्मियाँ बन गए हैं। तो बस ये मैं दिखा रही हूँ कितना महँगा है यहाँ पे एवरीडे। पाकिस्तान में तो जो महँगा होगा ही होगा, यहाँ पे देखें कितना महँगा है। और मेरी अम्मी ने फिर यूँ ही करके सारे मटर वगैरह भी निकाल देने, जो करने वाले काम होते थे ना पहले मेरी अम्मी जी ने कर लेने।
اور یہاں پہ میں آئی ہوں سیلون میں پھر آئی بروز بنوانے کے لیے، اور جو سیلون کے اندر کی کلپس تھیں وہ سیریسلی مجھ سے کہیں ڈیلیٹ ہو گئی ہیں۔ نیکسٹ ٹائم میں جب سیلون میں جاؤں گی تو میں انشاءاللہ آپ کو پراپر وزٹ کرواؤں گی۔ اب بھی میں نے ویڈیو لی تھی لیکن شاید وہ میرے فون سے ڈیلیٹ ہو گئی ہے۔ پھر گھر آئی اور میں نے گھر آتے ہی بڑا سا مگ چائے کا پیا۔ یہ بڑا ضروری ہے، جو آپ کا انرجی لیول ڈاؤن ہو جاتا ہے نا اس کو پورا کرنے کے لیے بڑا ضروری ہے۔ اور ویسے بھی باہر بارش ہو رہی تھی تو اچھا موسم تھا، تو میں نے سوچا چلو ساتھ ساتھ کام کرنے ہیں اور ساتھ ساتھ ذرا چائے پی لیتے ہیں، تھوڑا سا وقت اچھا گزر جائے گا۔ بس بہن نے چائے پی ہے اور اس کے بعد پھر شروع ہو گئے یہ کام جو کرنے والے تھے نا، میں نے سوچا بس ان کو کروں اور ختم ہو جائے اللہ اللہ بچوں کے آنے سے پہلے۔ ہماری امیاں بھی ایسے ہی کرتی ہوتی تھی، اب ہم نے بھی وہی کام کرنا شروع کر دیے۔ تو جناب جو میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو پلیز ویڈیو کو پورا دیکھا کریں اور ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، آپ کا ساتھ جو ہے نا وہ بڑا ضروری ہے۔ اور یہاں پہ دیکھیں کیسے چکر آ رہے ہیں، ایسے ہی چکر آ جاتے ہیں جب کوئی ویڈیو کو بیچ میں چھوڑ کے چلا جاتا ہے نا اور پوری نہیں دیکھتا تو بس پھر ایسے ہی چکر آ جاتے ہیں۔ یہ چھوٹی سی جو اینڈ پہ چیزیں رہ جاتی ہیں نا، اینڈ ٹائم پہ یاد آنے والی، آپ کے ساتھ پتہ نہیں ایسا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا، میں گھر سے سیریسلی 2 سے 3 چیزیں لینے کے لیے جاتی ہوں، لیکن جب وہاں پہ جاتی ہوں تو مجھے یاد آتا ہے کہ ہو یہ تو سارا کچھ مجھے چاہیے، یہ بھی میرے گھر میں ختم ہے، یہ بھی ہونا چاہیے۔ باقی ساری چیزوں کی تو خوشی اپنی جگہ پہ، مجھے اس کی بڑی خوشی ہے کہ یہ نا UK میں ملنے لگ گئے ہیں۔ پہلے بہت کم ملتے ہوتے تھے، میں نے 1-2 دفعہ نا ایشین اسٹور والوں سے بول کے بتایا تھا کہ مجھے چاہیے یہ، تو اب مجھے یہ گئے، ابھی میں اسٹور پہ گئی ہوں، مجھے جاتے ہی مل گئے اور میں نے اٹھا لیے۔ اور یہ اسٹور میرے گھر کے قریب بھی ہے، اس کا مطلب ہے کہ میں آتی جاتی رہوں گی اور مجھے ملتے رہیں گے۔ ہاں پاکستان کی یاد آ گئی سچی، پاکستان میں ہمارا یہ بہت فیوریٹ ہوتا تھا، یہ جو چٹپٹ ہے۔ چکن مجھے اتنا نہیں پسند لیکن میں نے لے لیا، ایون کہ میرے بچے یہ زیادہ شوق سے نہیں کھاتے، یہ میں ہی کھاؤں گی۔ اور بس جناب یہ مینگو صاحب آ گئے ہیں نا، اب ہمارے گھر میں آپ کو میری ہر ویڈیو میں یہ نظر آئیں گے، ہر روز جب گروسری آئے گی یہ۔ تو جی جناب میں گئی تھی آسٹا، ابھی آپ نے دیکھا، تو وہاں پہ میں گئی تو بس میرا دل کیا میں اپنے کچن کے لیے بھی کچھ لوں۔ بس خواتین کو شوق ہوتا ہے نا کچن کی چیزیں لینے کا، تو میرا بڑا دل تھا کہ میں یہ لوں۔ یہ والا سیٹ میرے پاس ایک دفعہ تھا تو وہ میں نے کسی کو گفٹ کر دیا، تو اب میں نے سوچا پھر کیوں نہ میں یہ لے لوں۔ آج کل مجھے یہ گلاس والے بڑے اچھے لگ رہے ہیں، تو برتن ٹوٹتے نہیں ہیں کیونکہ میں یوز کرتی ہوں، بچیاں تو ابھی چھوٹی ہیں، تو بس پھر دل کرتا ہے کہ نئے نئے لیں۔ میں بڑی کوشش کر رہی تھی کہ دل کو روکوں، مگر بس پھر میرا دل آ گیا تو میں نے سوچا آپ لوگوں کے ساتھ ہی اس کو کھولتے ہیں۔ وہی بات نا کہ بندہ گھر سے کچھ لینے جاتا ہے اسٹور پہ، جب اسٹور پہ پہنچتا ہے تو کچھ اور ہی سین ہو جاتا ہے، پھر بندہ کہتا ہے بھی لے لو بس کچھ نہیں ہوتا، پھر نیکسٹ ٹائم ہو سکتا ہے نہ ملے۔ تو جناب بس پھر میں نے جتنی چیزیں لے کے آئی تھی ایشین اسٹور والی اور آسٹا والی، ان کو اپنی اپنی جگہ پہ رکھا، بہترین کام کیا۔ اس کے بعد جی بس میں سٹارٹ ہو گئی یہ پھلکیاں بنانے کے لیے، بس ان کو بنانا شروع کیا، اور جو کباب بنا کے رکھے تھے فریزر میں ان کو نکالا، پیکٹس میں ڈالا، اور جناب یہ کام ختم کیا۔ عید آ گئی تھی اور میں سوچ رہی تھی کہ سارے کام میرے جلدی سے ختم ہو جائیں، ہمت کر کے میں نے سارے کام ختم کر لیے۔ اس کے بعد ساتھ ساتھ گھر کی کلیننگ بھی چل رہی تھی، یعنی کہ ایک دن تھا اور میں سوچ رہی تھی کہ ایک دن سے پہلے نا چاند رات سے پہلے یعنی کہ سارے کام میرے ختم ہو جائیں۔ لیفٹ اوور جو دال تھی اس کو بھی میں نے بوائل کر کے فریزر میں رکھ لیا، اب جلدی سے نکالیں گے اور بس اس کو بنا لیں گے۔ یہ دیکھیں جی رات کو میرے ہسبینڈ لے کے آئے تھے اتنے سارے ٹماٹر، تو مجھے بول رہے تھے عید سے پہلے میں نے تمہیں عیدی دے دیے، تو ماشاءاللہ الحمدللہ بڑی خوشی ہوئی۔ تو بس جناب اتنی سی میری ویڈیو تھی، میں نے اپنی ساری تیاریاں کر لی۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کیجیے گا، انشاءاللہ پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔